आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं जेकेएल डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। जम्मू कश्मीर में सनत के फरोग के लिए आज तक मरकज ने बजट में फंड्स फराहम नहीं किए। रवा बजट में खुसूसी पैकेज मिलने की उमर अब्दुल्ला ने जताई उम्मीद। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी ने श्रीनगर में बर्फबारी के बाद की सूरत हाल का लिया जायजा। सड़कों की सफाई और खिदमात की फौरी बहाली की हुक्काम को दी हिदायत। उत्तराखंड में कश्मीरी ताजरों पर तशद्दुद, कश्मीर में सियासी जमातों की तशवीश। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का सख्त कार्रवाई का मुतालबा। एनएलयू को लेकर भेदभाव करने का उमर हुकूमत पर इल्जाम। जम्मू में तलबा का एहतजाज, जम्मू को भी एनएलयू देने का किया गया मुतालबा। बानीपुरा और ग्रेस के दरमियान चलाई गई परवाजें, दरमांदा मुसाफिरों और मरीज को एयरलिफ्ट करके मंजिल तक पहुंचाया गया। डोडा धारीगांव के रिहायशियों ने आसाम राइफल्स के जवानों को बचाकर बहिफाजत कैंप वापस पहुंचाया। और अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज मरकजी बजट पर जम्मू में बात करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर में सनत को फ़रोग़ देने के लिए आज तक मरकज़ की तरफ से बजट में कभी भी फंड्स फराहम नहीं किए गए, लेकिन साथ ही उन्होंने उम्मीद जताई कि रवा बजट में सनतकारी के लिए जम्मू कश्मीर को एक खुसूसी पैकेज मिलेगा। जो कश्मीर के लिए एक अच्छा खासा पैकेज हमें मिले। हमने इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए जो एक नया एक पैकेज, क्योंकि ये पहली मर्तबा है कि अभी जम्मू कश्मीर में सेंट्रल कोई पैकेज जो है इंसेंटिव्स इंडस्ट्री के लिए नहीं है। ये 90s के बाद पहला वक्त ऐसा आया है। अब हम कोशिश कर रहे हैं कि मरकज़ के साथ मिलके एक अच्छा खासा पैकेज ऑफ इंसेंटिव्स जो है वो जम्मू कश्मीर में इंडस्ट्री। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज कहा कि हिमाचल और कल उत्तराखंड में कश्मीरी ताजरान के साथ मारपीट के वाक़यात के बाद अब ऐसा लगता है कि सरकार को जम्मू कश्मीर में ही रोज़गार के मौक़े फराहम करने पड़ेंगे ताकि नौजवानों को रोज़गार के लिए बाहर न जाना पड़े। जम्मू के सांबा ज़िले में एक स्टार्टअप मेले के बाद मीडिया से बात करते हुए उमर ने कहा कि सरकार हर मुमकिन मदद करने के लिए तैयार है अगर कोई नया स्टार्टअप शुरू करने का ख्वाहिशमंद हो। वज़ीर आला ने नए सनतकारों में चेक्स भी तकसीम किए। हमारी मुकम्मल कोशिश है कि एंटरप्रेन्योरशिप्स और स्टार्टअप्स का एक अच्छा कल्चर जम्मू कश्मीर में डेवलप हो। एक शुरुआत हुई है, बुनियाद डाली गई है, अब उस बुनियाद पे इमारत कायम करना जो है वो हमारी जिम्मेदारी है। बेरोज़गारी का मसला सरकारी नौकरियों से हम दूर नहीं कर सकते। अच्छा, बाकी रियासतों की तरह मैं अपने लोगों को ये भी नहीं कह सकता हूँ कि आप जम्मू कश्मीर से बाहर जाओ और वहाँ रोज़गार हासिल करो। हमारे लोगों का क्या हाल हो रहा है वो आपने देखा पिछले दिनों जो हिमाचल में हुआ या कल जो उत्तराखंड में हुआ। हमारे लोग बाहर जाने के बजाय अब ज़्यादा अंदर की तरफ देख रहे हैं। इसलिए हमारे लोगों को इन चीज़ों से बचाने के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि हम जम्मू कश्मीर के अंदर ही एक इस तरह का इकोसिस्टम कायम करें। उत्तराखंड में एक बार फिर से कश्मीरी शॉल बेचने वाले के साथ मारपीट का वाक़या पेश आया। इस मामले को वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने उत्तराखंड के वज़ीर आला के साथ उठाया और मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की बात की है। उधर कश्मीर में भी सियासी जमातों ने इस मामले पर सख्त तशवीश का इजहार किया। लेकिन कश्मीरियों को जो ये टारगेट किया जा रहा है, मुझे लगता है ये काफ़ी अफसोसनाक बात है और ये टारगेट जो है वो रुकने चाहिए, क्योंकि इन टारगेट्स की वजह से एलिनेशन बढ़ता है।
آپ کو پتا ہوگا اتراکھنڈ میں خالی ہمارے ٹریڈرز نہیں جاتے، ہمارے بچے بھی وہاں پہ پڑھتے ہیں۔ آپ کو یہ بھی ماننا پڑے گا کہ باہر کے لوگ جو یہاں پہ ٹریڈ کرنے کے لیے آتے ہیں، ہمارے لوگ وہاں پہ ٹریڈ کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ جموں کشمیر کے مسلمانوں کو بھارتیہ جنتا پارٹی کا جس انداز سے خاص کر ہم نے دیکھا کہ ہماچل، اتراکھنڈ اور باقی جگہوں پر، حالانکہ کچھ انڈیویجول ہو سکتے ہیں، سیکشنز ہو سکتے ہیں، لیکن یقیناً ہمارے حوصلے بڑے کم ہو جاتے ہیں۔ لیکن جس طرح سے اتراکھنڈ میں اس شال والے کے ساتھ حتی کام سلوک، یہاں تک کہ انہیں زد نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھری نے آج سری نگر میں برف باری کے بعد کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ایک اہم اجلاس کی صدارت کی۔ انہوں نے حکام کو ہدایت دی کہ اہم سڑکوں سے برف ہٹانا، بجلی اور پانی کی سپلائی کی فوری بحالی کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے اسپتالوں میں طبی خدمات اور اشیاء ضروریہ کی دستیابی پر بھی خصوصی زور دیا تاکہ عوام کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھری کا کہنا ہے کہ بروقت برف باری سے جموں کشمیر میں پانی کی قلت کا خدشہ ختم ہونے کی امید ہے۔ سری نگر سے جموں تک سفر کے دوران رامبن میں افسران سے میٹنگ لینے کے بعد میڈیا نمائندوں سے انہوں نے بات کی۔ کام کیا نو ڈاؤٹ، اور آنریبل ایم ایل اے صاحب نے پورے آفیسر سے کام لیے ہیں۔ یہ نہیں ہم کہیں کہ 100% سب کچھ ٹھیک ہے، بیچ میں خامیاں ہیں، کچھ چیزوں کی شارٹیج ہے اور ضرورت ہے اس کو ٹھیک کرنے کی۔ اور آج جو یہ ریویو میٹنگ ہوئی اور کافی چیزیں تھرڈ ویئر ڈسکشنز ہوئی ہیں، اور آنریبل ایم ایل ایز نے بھی ان کو پوچھا ہے، سب کو آفیسران کو جو ان کے ایشوز تھے لوگوں کے ریلیٹڈ تھے، کیونکہ یہ چنے ہوئے لوگ ہیں۔ میں خود ایک کانسٹیٹوئنسی سے چن کے آیا ہوں اور لوگوں کی امیدیں سرکار سے ہیں، آنریبل ایم ایل اے سے ہیں، تو اس لیے لوگوں کی آواز ہے ہم نے دے دی کہ پارشلٹی نہیں ہوگی، آنریبل ایم ایل اے کو آن بورڈ لینا پڑے گا، ان کے ساتھ کنسلٹ۔ نیشنل لا یونیورسٹی کو لے کر آج جموں میں جم کر ہنگامہ ہوا۔ NLU کو لے کر جموں یونیورسٹی کے طلباء نے احتجاجی مارچ نکالا اور طوی پل پر دھرنا دیا۔ طلباء وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے۔ پل پر ٹریفک کو بحال کرنے کے لیے پولیس کو جبری طور پر ان طلباء کو وہاں سے ہٹانا پڑا۔ میں ایک لا اسٹوڈنٹ ہوں، مجھے اپنی کلاس سے چھوڑ کے یہاں سڑکوں پہ آ کے جو ہے وہ پروٹیسٹ کرنا پڑ رہا ہے صرف NLU کی مانگ کے لیے۔ سرکار جو یہ کورٹنیتی کھیلتی ہے، جو یہ جموں اور کشمیر کو بانٹنے کا کام کر رہی ہے، میرا سرکار سے انورودھ ہے کہ یہ کام بند کر دیجیے۔ اگر کشمیر آپ کا ہے تو جموں بھی آپ کا ہے۔ آپ کب تک جموں کے ساتھ بھید بھاؤ کریں گے؟ چاہے جموں یونیورسٹی سے لے کے سینٹرل یونیورسٹی تک ہمیں روڈوں پہ آنا پڑتا ہے۔ کیا سرکار چاہتی ہے کہ جموں کا بھوشیہ ایسا ہو؟ اگر اس ریاستی قانون ساز اسمبلی کا بجٹ سیشن 3 فروری سے شروع ہو رہا ہے۔ اس موقع پر MLA بڈگام آغا سید منتظر مہدی نے اپنے حلقے کے لیے خصوصی اور جامع بجٹ پیش کرنے کا اعلان کیا۔ تو میری یہی کوشش رہے گی کہ وہ ڈگنیٹی یہاں کے لوگوں کی ریسٹور ہو۔ اس بجٹ کی صورت میں کچھ ایسا پیکیج یہاں کے لوگوں کو دیا جائے، بڈگام کانسٹیچوئنسی کی تعمیر و ترقی کے لیے دیا جائے، تاکہ یہ تمام تر معاملات جو ہیں، چاہے وہ سڑک کے حوالے سے ہوں، چاہے وہ صحت کے حوالے سے ہو، تعلیم کے حوالے سے ہوں، وہ یہاں کے حل ہو۔ تو اس حوالے سے جو لاسٹ فرائیڈے کو آنریبل چیف منسٹر صاحب نے جو پری بجٹ کنسلٹیشن میٹنگ بلائی تھی سول سیکریٹریٹ میں، تو میں نے بڈگام کی نمائندگی کرتے ہوئے یہی ان سے پریئر کی کہ آپ خود بھی بڈگام کے معاملاتوں سے واقف ہیں، اور انہیں ایکنالج بھی کیا کہ بڈگام۔ BJP جموں کشمیر کے آرگنائزیشنل جنرل سیکرٹری اشوک کول کا کہنا ہے کہ ان کی پارٹی ہمیشہ سے متحد جموں کشمیر کی حامی رہی ہے اور آئندہ بھی رہے گی۔ ان باتوں کا اظہار اشوک کول نے بانڈی پورہ میں ایک مرکزی اسکیم کے حوالے سے منعقدہ جانکاری پروگرام کے دوران کیا۔ ورکشاپ سے محمد انور خان، DDC تلیل، ضلع صدر بانڈی پورہ اور دیگر لیڈران نے خطاب کیا۔ کئی بار کہا ہے کہ جموں کشمیر ایک یونائٹڈ اسٹیٹس ہے، اسٹینڈ فار یونائٹڈ اسٹیٹ۔ ہم یہ جموں کشمیر ہے اور جموں کشمیر بھارت کا ابھن انگ ہے۔ جموں الگ، کشمیر الگ، اس کے حق میں بھارتی جنتا پارٹی کبھی تھی نہیں۔ سماجی کارکن ایڈوکیٹ انصار خان نے نیشنل کانفرنس کو الیکشن کے دوران کیے گئے وعدوں کو پورا نہ کرنے پر سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ خطے کے عوام ابھی تک بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ اگر دیکھا جائے یہاں کی سڑکوں کی حالت، یہاں کے پانی کا نظام اور دیگر جتنی بھی سہولیات زندگی ہیں، ان میں نیشنل کانفرنس پورے طریقے سے ناکام ثابت ہوئی ہے۔ عوام، نوجوانوں کی بے روزگاری سے لے کر ایک بانڈی پورہ اور گریز کے درمیان آج کئی پروازیں چلائی گئی، جس دوران درجنوں درماندہ مسافروں کو اپنی اپنی منزلوں تک پہنچایا گیا۔
इसी दौरान एक मरीज को भी गुरेज से एयरलिफ्ट करके बांडीपुरा पहुंचाया गया। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि हालिया बर्फबारी के बाद बांडीपुरा गुरेज सड़क ट्रैफिक के लिए बंद पड़ी है। जिला इंतजामिया कुपवाड़ा ने टंगडार से 3 शदीद बीमार मरीजों को हवाई रास्ते से कुपवाड़ा मुंतकिल किया। बाकी 5 अफराद को भी हेलीकॉप्टर के जरिए कुपवाड़ा रवाना किया गया। यह हंगामी कार्रवाई दुश्वार गुजार रास्तों और बर्फबारी के बावजूद बर वक्त तिब्बी सहूलत फराहम करने के लिए की गई। हेवी स्नोफॉल के कारण हमारे बॉर्डर्स रोड्स पे थोड़ा ज़्यादा स्नो का प्रेसिपिटेशन था, तो रोड्स खोलने में थोड़ा ज़्यादा हमें टाइम लगा। उसमें केरल और मचेल में स्नो क्लियरेंस का काम कंप्लीट हो चुका है और उसमें आज 4 दिन की शदीद बर्फबारी के बाद भलिसा के गंदो इलाके में एक बीमार मरीज को मकामी अफराद ने कटोली पर उठाकर 14 किलोमीटर का फासला तय करके अस्पताल मुंतकिल किया। मरीज की शनाख्त अब्दुल लतीफ़ के तौर पर हुई है, जिसे कोटा टॉप से SDH गंदो पहुंचाया गया। मकामी लोगों ने इंतजामिया से बर्फबारी से मुतासरा सड़कों की फौरी सफाई की दरख्वास्त की। अभी तक हम कोई 14 किलोमीटर पैदल चले। ठीक है, रास्ता जो है वो खुलने चाहिए, टाइम टू टाइम काफी मुश्किल का सामान आना चाहिए। परेशानी लोगों को वही पैदल चलना, वही पुराना सिस्टम, किसी को बेड पे उठाया लेके जा रहा है, किसी को पीठ पे उठा के लेके जा रहा है, बस यही चल रहा है। जम्मू कश्मीर के डोडा जिले के धारी गांव के रिहायशियों ने आसाम राइफल्स के दर्जनों जवानों को शदीद बर्फबारी के दौरान फंसने के बाद बहिफाजत अपने कैंप वापस पहुंचाया। फौजी मोर्चा टॉप पर फंस गए थे, जहां 5 से 6 फुट तक बर्फ पड़ चुकी थी। देहातियों ने बर्फ में रास्ता साफ करके सिपाहियों को बचाया। चंडीगढ़ के नया गांव इलाके में दीवार गिरने से कुलगाम के 65 साला मजदूर गुलजार अहमद मलिक जाबहक हो गए। वो बगाम कुलगाम के रिहायशी थे और खुश्क मेवजात का कारोबार करते थे। अहल खाना ने हुकूमत व इंतजामिया से मैयत की जल्द और महफूज वापसी की दरख्वास्त की है, ताकि आखिरी रसूमात अदा की जा सके। सब डिवीज़न खान साहब में बर्फ़ हटाने का काम शद्दमत से जारी है। SDM खान साहब जहांगीर अहमद गिरी ने आज कई महकमों के अफसरान के हमरा बर्फ़ हटाने के काम का जायज़ा लिया। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए जहांगीर अहमद गिरी ने लोगों से अपील की कि वो अपनी गाड़ियों को सड़कों पर पार्क न करें। जो प्रीवियस स्नोफॉल 2 टाइम्स यहाँ पे हुआ वो ऑलमोस्ट सारा क्लियर हो गया है। अब हम संडे और मंडे यानी फर्स्ट एंड सेकंड की तैयारी में जुड़े हैं। जो भी टनल वर्क को वाइडनिंग करने की कोशिश की जा रही थी वो आज मुकम्मल हो जाएगा। मेरे साथ आज एक्जन साहब जो MED के हैं, जो श्रीनगर और बडगाम देखते हैं, वो भी हैं। शदीद बर्फबारी और तेज़ आंधी के बायस वादी कश्मीर में बिजली के निज़ाम को बड़ा नुकसान पहुंचा, जिसके नतीजे में कई ट्रांसफार्मर ख़राब हो गए। इलेक्ट्रिक डिवीज़न अनंतनाग की वर्कशॉप में रोज़ाना 20 से 25 ट्रांसफार्मर्स की मरम्मत की जा रही है। महकमे बिजली ने आवाम से बिजली के ज़िम्मेदाराना इस्तेमाल की अपील की है, ताकि मज़ीद ख़राबी से बचा जा सके। आखिर में आवाम को हम ये कहते हैं कि लोड कम करें। जो अगर वो मतलब आम दिनों में जो लोड जलाते थे, उससे अगर आज परहेज करें तो वो बड़ी बात है। उससे हमारे ट्रांसफार्मर बचेंगे। हमारे डिवीजन ने बहुत सारा काम किया और तब जाके हर एक घर में पावर का सिस्टम बिल्कुल आराम से चल रहा है। मैं तो हमेशा यही कहना चाहूँगा कि गवर्नमेंट तो बोलती है कि हमने ऐसा किया वैसा किया, ऐसा वैसा अभी कुछ नहीं है। बस बिल्कुल ही मैं ये कहना चाहता हूँ कि 100% में से 20% अभी ठीक है, जो कम से कम थोड़ा कंप्लीट हो चुका है, मगर उसमें भी लाइनें फॉल्ट हो रही है। उसमें बर्फबारी के बाद पुलवामा के बालाई इलाकों इब्हावा, मामलो, संगरोनी में ज़िला इंतजामिया ने फौरी इक़दामात से रास्तों की बहाली, बिजली और पीने के पानी की फराहमी को यकीनी बनाया। समाजी कारकुन चौधरी रियाज कोहली ने हुक्काम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि सरकार के इक़दामात गुज्जर बरादरी के लिए बड़ी राहत का बायस बने हैं। अपने नौजवान यूथ जो निकले, जिन्होंने खासकर पानी में बहुत अहम रोल अदा किया, क्योंकि जल शक्ति डिपार्टमेंट के पास बहुत कम मुलाजिम हैं। तो हमारे सिविलियन यहाँ से अबहामा से, सिंगरमनी से, बाग गड़ित्राग से, अंदरवाले से निकल के पानी को रेस्टोर किया। तो वो उन यूथ की सबकी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। ख़ासकर अगर मैं कहूँ, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बारामूला में JKPSC क्विक रिव्यू फॉर मेडिकल ऑफिसर्स किताब का बाकायदा इजरा किया गया। प्रोफेसर माजिद जहांगीर ने किताब का इजरा करते हुए मुसन्निफिन की कोशिशों की तारीफ़ की, जो JKPSC मेडिकल ऑफिसर्स उम्मीदवारों के लिए मुफीद है। किताब की मुनफरद खुसूसियत कैफ़े मेडिक एप्लीकेशन से इंज़माम है, जो
طلباء کو 1 سال کے لیے ڈیجیٹل لرننگ پلیٹ فارم فراہم کرتی ہے۔ مصنفین نے خطے کی تعلیمی وسائل اور نوجوان ڈاکٹروں کی مدد کے لیے پرنٹ اور ڈیجیٹل ٹولز کے امتزاج پر زور دیا ہے۔ بک بنائی ہے جس حساب سے ہم نے اس میں مٹیریل ایڈ کیا ہے۔ I think this is a very good book for NEET as well, for medical officers as well. As we speak, this book is available all over J&K. سارے جو بھی لیڈنگ بک سیلرز ہیں پورے J&K میں available. QR code in this book. ترال کے کترو گاؤں کے رہائشیوں نے مقامی مڈل اسکول کی عمارت کی کمی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے نئی عمارت کی تعمیر کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسکول کی عمارت پنچایت گھر کے قریب بنائی جائے اور مجوزہ پل کترو کی کو ٹنگڈار سے جوڑتے ہوئے اسی جگہ تعمیر کیا جائے۔ جس کہتے ہیں ڈی سی صاحب کو، چاہے زاڑیو ہوگا سی او ہوگا، پلیز یہاں پہ آئیے تو یہاں پہ جو ہے یہ ہمارا لینڈ ہے سکول کو دے دیجئے تو ہمارا جو یہ پرابلم ہے یہ ہونا چاہیے حل۔ ہمارے ادھر ہے پرائمری سکول، اس میں 150 بچوں کا رول ہے۔ اب ہم گورنمنٹ کو یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہماری لینڈ ہے ادھر جہاں یہ پنچایت اومپورہ بڈگام میں 2021 میں قائم کی گئی لائبریری 5 سال گزرنے کے باوجود بچوں اور طلباء کے لیے کھل نہیں سکی ہے۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ 40 لاکھ روپے خرچ ہونے کے باوجود لائبریری ابھی تک مکمل نہیں ہو سکی ہے۔ جو ٹھیکیدار صاحب ہے اس نے کام بند کر کے اس میں تالا لگایا اور وہ 2021 سے لاپتہ ہے۔ تب سے لے کر آج تک ہم نے کئی بار جو اس کی کنسرن ایجنسی تھی جنہوں نے فنڈز الاٹ کیے تھے وہ ہمارے میونسپل کونسل بڈگام، ان کا دروازہ کھٹکھٹایا، ڈپٹی کمشنر کے پاس کئی بار گئے، لیکن آج تک اس میں کوئی پیش رفت نہیں آ رہا ہے۔ ایون دو اوقاف کمیٹی اومپورہ نے ان سے یہ وعدہ۔ جموں کشمیر پولیس میں اپنی بہتر خدمات دے کر اپنی ملازمت سے سبکدوش ہو رہے ڈی وائی ایس پی ٹریفک راجوری پنج رینج شیو کمار کے اعزاز میں ڈاک بنگلہ پنج میں الوداعی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں تمام ٹریفک پولیس ملازمین نے ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے انہیں اعزاز کے ساتھ وداع کیا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ ضلع کشتواڑ کے واڑون گاؤں میں برف باری کے دوران پینے کے پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے، جس پر مقامی لوگ برف جمع کر کے پگھلا کر استعمال کر رہے ہیں۔ جل شکتی محکمے کے ڈیلی ویجرز بھاری برف باری کے باوجود پانی کی سپلائی بحال کرنے میں مصروف ہیں۔ مقامی لوگوں نے انتظامیہ سے واڑون کی سڑکوں کی صفائی اور پانی کی فوری فراہمی کی اپیل کی۔ ضلع کشتواڑ کے سکھنے گاؤں میں 3 فٹ برف پڑنے کے بعد برفانی تودہ گرنے سے عوام میں تشویش پیدا ہو گئی ہے۔ مقامی تاہم کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ ضلع انتظامیہ نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ ان علاقوں سے دور رہیں جہاں ہر سال برفانی تودے آتے ہیں۔ واڑون کے ایس ایچ او اپنی ٹیم کے ساتھ علاقے میں گشت کر کے لوگوں کو مدد فراہم کر رہے ہیں۔ ضلع شوپیاں کے رشی نگری علاقے میں شدید برف باری کے بعد سڑکوں کو صفائی نہ ہونے سے عوام کو آمد رفت میں مشکلات کا سامنا ہے۔ مقامی لوگوں نے ضلع انتظامیہ سے برف ہٹانے، نقل و حرکت کی بحالی کی اپیل کی ہے۔ یہاں پہ بہت سارے بیمار تھے جن کو ہم نے ڈوزر میں شوپیان ڈسٹرکٹ ہسپتال پہنچا دیا۔ دوسرا پانی کا مسئلہ تھا، پھر ہم گاؤں والوں نے خود ہی محنت کی، چلے گئے نالے پہ، وہاں سے پانی موڑا۔ 2-3 گاؤں تھے، رام نگری تھا، رش نگری تھا، چیک 2-3 تھے۔ جموں کشمیر میں سردیوں سے قبل گرمیوں اور خزاں کے موسم میں سبزیوں کو دھوپ میں سکھانے کی روایت گھریلو اور سماجی زندگی کا ایک اہم حصہ ہوا کرتی تھی۔ یہ نہ صرف سردیوں کے لیے خوراک کا ذخیرہ فراہم کرتی تھی بلکہ لوگوں کے درمیان باہمی میل جول کا ذریعہ بھی بنتی تھی۔ لیکن بدلتے طرز زندگی اور جدید سہولتوں کی وجہ سے نئی نسل اس اہم روایت سے تقریباً نابلد ہو چکی ہے۔ آج کل یہ سبزیاں بازار میں دستیاب ہیں۔ آج ونکن توال دِوان یہِ چھُنہٕ کانٛہہ ہٮ۪کان بنٲیِتھ۔ اتھ گوٚو پٮ۪ٹھٕ درٛۄجر تہِ، پٮ۪ٹھٕ مۄکلیو زٔمیٖن تہِ، پٮ۪ٹھٕ ونکن اگر اعلیٰ کھۄگنہٕ آسہِ سۄ گژھٮ۪س 2 ہَتَن ہَتَس
सारी बनाना नाकाम न करी कारी का। वादी कश्मीर में एक जमाने में सूखी सब्जियों का इस्तेमाल सर्दियों के अय्याम के दौरान बेतहाशा किया जाता था, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ ताज़ा सब्जियों ने इन सूखी सब्जियों की जगह ली है। ये इस वजह से हुआ है कि एक तो जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह मुसलसल आमद और रफ्त के लिए खुली रहती है, दूसरा नई नस्ल जो है इसमें दिलचस्पी नहीं ले रही है। दरी असना ये भी बात जाहिर हो रही है कि अब सूखी सब्जियां तैयार करने के लिए लोग तैयार नहीं है। मिनसिप टीवी के लिए अनंतनाग से जावेद कुल। उड़ी के सुखदर गांव में फॉरेस्ट प्रोटेक्शन फोर्स और जंगलात के एहलकारों की मदद से महकमा वाइल्ड लाइफ ने एक जंगली बकरी को कामयाबी के साथ बचाया। बर वक्त मदाखलत ने जानवर की हिफाजत को यकीनी बनाया और बाद में उसे उसके कुदरती मस्कन में छोड़ दिया गया। तो खासकर केट के जो दो मुलाजम हैं उन्होंने कल बहुत बड़ी मेहनत की है, इसके लिए मैं उनको मुबारकबाद देता हूं, क्योंकि अगर ये जान बची है ये उनकी वजह से बची हुई है। तो हम बारामूला सबसे पहले अपने हेडक्वार्टर ले रहे हैं, उसके बाद फिर वहां से गाड़ी। ज़िला किश्तवाड़ के मड़वा में थाना दिवस का इनकाद किया गया, जिसमें SHO लाल हुसैन, अफसरान और मुअज़्ज़ज़ शहरियों ने शिरकत की। अवाम ने शिकायत पेश की, जिन्हें अफसरान ने सब्र से सुना और मौके पर इजाला करने की यकीन दहानी कराई। SHO लाल हुसैन ने नौजवानों से मनशियात से दूर रहने की अपील की और दहशतगर्द रियाज को हथियार डालने का पैगाम दिया। पुलिस स्टेशन त्रेगाम कुपवाड़ा में थाना दिवस का इनकाद किया गया, जिसमें मुअज़्ज़ज़ शहरियों, लंबरदारों और चौकीदारों ने भरपूर शिरकत की। DSP हेडक्वार्टर कुपवाड़ा मुबशर नियाज ने आवाम को पुलिस की मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई और अमन व अमान बरकरार रखने के अज़्म का इजहार किया। SHO त्रेगाम ने पुलिस व अवाम के दरमियान बेहतर तालमेल के लिए तजावीज़ पेश करने की तरगीब दी। मार्केट में तो CCTV कैमराज होते हैं, बट दूर दराज इलाका है, गांव में बहुत सारी जगहों पे कैमराज इंस्टॉल नहीं है और कुछ चोर तो फ़ोन भी यूज़ नहीं करते हैं और फिर हमारे पास भी बहुत लेट खबर पहुंचती है। उस वजह से कहीं कहीं कुछ चोरियां मुझे लगता है अभी हम उनके इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि मुंसलिक हो, चाहे वो किसी और इदारे से मुंसलिक हो, हमें JKL डायरी में फ़िलहाल इतना ही। आदाब।